सवाल ये है कि जी गुमशुदा चीज़ का पता लगवाना। एक भाई ने कहा है कि जी हमारे इलाके में एक बहुत बड़े आलिम हैं, तो वो नमाज वगैरह भी पढ़ाते हैं, जुमा वगैरह भी पढ़ाते हैं, और वो लोगों की गुम हुई हुई चीज़ें वो बताते हैं। और उनका तरीका ये है कि किसी छोटे बच्चे को वो अपने सामने बिठाते हैं और उसके नाखून पे वो स्याही वगैरह लगाते हैं, और उसके बाद उस पर फिर वो पढ़ के कुछ फूंकते हैं, दम करते हैं, और वो फिर बच्चे से पूछते हैं भी तेरे नाखून के अंदर कौन कौन आया, क्या आया। और वो सारा जो ना वो नक्शा और वो जगह वो चीज़ उस बच्चे के नाखून के अंदर उस बच्चे को ही नज़र आती है और किसी को नज़र नहीं आती। और वो हज़रत साहब कहते हैं कि जी मैं अपने मुवक्किलात के ज़रिए यानी कि जिन्नात के ज़रिए मैं ये तुम्हें चीज़ें तलाश करके देता हूँ। और कहते हैं कि जी अक्सर ऐसे होता है कि वो चीज़ें हमें मिल भी जाती हैं। मोहतरम भाइयों, लंबी चौड़ी बात करने की बजाय बस एक मुख्तसर सी बात आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी वाज़ेह मारूफ रवायत है, अहादीस की कुतब के अंदर मौजूद है। तकरीबन आपने फरमाया कि मन अता अर्राफन औ काहिनन फसद्दक़हु बिमा यक़ूल फ़क़द कफ़र बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो शख्स किसी काहिन के पास या किसी अर्राफ के पास आए और फिर वो अर्राफ ये उर्फ से है यानी कि पहचानने से। अर्राफ उसको कहते हैं कि जो आदमी गुमशुदा चीज़ या जो चीज़ हमारे सामने मौजूद नहीं है, जो चीज़ गायब है, और वो उसकी पहचान करवाए, उसके बारे में बताए, और कि जी फ़लाँ चीज़ फ़लाँ जगह पर है, यानी कि जिसको हम यूँ कह लें कि गैब की बात बताने वाला, गैब की खबर देने वाला। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी अर्राफ यानी कि गैब की बातें बताने वाला, औ काहिनन या कोई काहिन, काहिन होता है यानी कि वो हाथ की लकीरें देख कर बताने वाला हो, या सितारों के हाल अहवाल मालूम करने वाला हो, हाँ जी, या वो किसी जिसको हम कहते हैं जी फाल निकालता है, वो तोते के ज़रिए फाल निकाले, वो कुरान मजीद, अल्लाह माफ़ करे आज कई ऐसे शैतानी अमल करने वाले लोग हैं कि जो कुरान मजीद से फाल निकालते हैं। किस कदर अफसोस की बात है। और कुछ बाकायदा कंपनियों वाले ऐसे हैं, कुरान मजीद छापते हैं, जो नाशर हजरात हैं, कि वो कुरान मजीद के बैक साइड पे एक दो पेज लगाए होते हैं जिन पर वो यानी कि गिनती के जो जिनको हरूफुल आदाद कहते हैं, वो लिख के हर सूरत का जनाब उन्होंने एक एक ख़ास लिखा होता है, और फिर उसके ऊपर जनाब आप आंखें बंद करके दुरूद शरीफ पढ़ के ये करके वो करके किबला रुख हो के बावजू हो के, हाँ जी, आप इसके ऊपर हाथ रखें, उंगली रखें, और फिर वो 2 आता है, 3 आता है, 4 आता है, फिर आगे जनाब उसकी डिटेल लिखी होती है कि आपके परेशानी के दिन ख़त्म होने वाले हैं, खुशियाँ आने वाली हैं, ये होने वाला। ये सारे का सारा अल्लाह माफ़ करे ड्रामा और इस्लाम के साथ ये खिलवाड़ है, खिलवाड़। अल्लाह तबारक व तआला के कुरान मजीद को बदबख्तों ने नहीं माफ़ किया, अल्लाह की मुक़द्दस कलाम को इन ज़ालिमों ने नहीं बख्शा। हाँ जी, इस पर भी इस किस्म के इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए हैं। ये कैसे मुसलमान कहलवाते हैं अपने आप को। तो बाहर क्या प्यारे पैगंबर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो शख्स इन नजूमियों के पास, इन काहिनों के पास, इन जादूगरों के पास और इन लोगों के पास आकर इनकी बात की वो तईद करता है, इनकी बात की वो तस्दीक करता है कि जी हाँ इसकी वजह से मेरा ये काम हो गया, इसने मेरी चोरी मुझे जो थी वो मिला दी, मुझे नहीं मिल रहा था मेरा ये चीज़, मेरा ये फलां जो चीज़ गुम हो गई थी। तो प्यारे पैगंबर ने फरमाया कि फ़क़द कफ़र बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे शख्स ने जिसने इसकी बात को मान लिया, इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल होने वाले दीन, इस्लाम, शरीयत, कुरान की इस बंदे ने मुखालफत की है, और उसके साथ इस बंदे ने कुफर किया है। और एक रवायत में है कि फ़क़द असाब अल कासिमा, ऐसे बंदे ने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरीहन नाफरमानी की है। तो इसलिए मेरे भाइयों, अगरचे वो जितना मर्जी बड़ा आदमी हो, लेकिन अगर वो इस तरीके से, अच्छा कुछ लोगों के ये तरीके नाखूनों पे, और कुछ लोगों के तरीके जी वो लोटा घुमाते हैं,
اور کچھ لوگوں کے طریقے ہیں کہ جناب جی آپ رات کو یہ پڑھ کے سوئیں گے یا میں رات کو عمل کروں گا مجھے یہ چیز نظر آئے گی. اور بھائی چوریاں یہ شروع سے ہوتی آئی ہیں، کوئی نیا مسئلہ تو نہیں ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چوریاں نہیں ہوتی تھیں اور چیزیں گم نہیں ہو جاتی تھی. تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی بھی اس طرح کا عمل یا صحابہ اکرام سے اس طرح کا عمل وہ نہیں ملتا، ثابت نہیں ہے. تو اس لیے یہ شیطانی عمل ہے. یہ چاہے وہ عالم دین کرے یا وہ مفتی اعظم کرے، ہاں جی، یا کوئی عام آدمی کرے، اس طرح کے عمل کرنے والا، یہ فالے نکالنے والا، یہ ٹوٹکے بتانے والا، چوریاں بتانے والا شخص، ان کے بارے میں بہت تفصیل طلب باتیں ہیں. لیکن پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے شیطان دوست ہوتے ہیں اور شیطان پھر ان کو بتاتے ہیں اور ان میں سے ایک آدھ بات سچی ہو جاتی ہے اور باقی 100 کی 100 باتیں جھوٹی، یا 100 میں سے ایک دو سچی ہو گئی باقی جھوٹی، اور لوگ ان سچیوں کو لے کر وہ جناب وہ بتاتے ہیں اور باقی جھوٹی باتوں کا کوئی تذکرہ ہی نہیں کرتا. اچھا، اب ایک بات بڑی سادہ سی، جو شخص یہ کام کرتا ہے کیا اس نے ایک آدمی کی چوری بتائی اس کو وہ مل گئی بس؟ پتہ نہیں کتنے ہزاروں لوگ اس کے پاس جاتے ہوں گے اور ان کی سب کی چوریاں مل جاتی ہیں. یار کیسی بات ہے، کسی ایک آدھ کی مل گئی ہوگی تو وہ شیطان ہے بے ایمان کہ جو اس کو بتاتا ہے. اچھا پھر آپ یہ کہیں گے بھی شیطان کو کس نے بتایا؟ شیطان کو کیسے پتہ چلا کہ یہ فلاں چیز فلاں جگہ پر پڑی ہوئی ہے؟ پہلی بات یہ میرے بھائیو، ہر چوری نہیں ملتی. یہ لکھ لیں بات کہ ہر چوری کا یہ نہیں بتا سکتے. 100 میں سے کوئی ایک آدھ کا بتا سکتے ہیں. اچھا پھر وہ ایک آدھ کا کیسے بتاتے ہیں؟ ایک آدھ کا ایسے کہ دیکھیں آپ کے ساتھ بھی شیطان ہے، میرے ساتھ بھی شیطان ہے. ہر بندے کے ساتھ ایک شیطان ہوتا ہے، اور جو شیطان آپ کے ساتھ ہے، جو میرے ساتھ ہے، مجھے تو وہ نظر نہیں آ رہا، آپ کو آپ کا شیطان نظر نہیں آتا. لیکن جب ہم ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ان دونوں شیطانوں کی آپس میں ملاقات ہوتی ہے اور وہ شیطان پھر اس کو بتا دیتا ہے، اور پھر وہ چونکہ اس شیطان کے متعلقہ کام کرنے والا بندہ ہوتا ہے، وہ اس کا دوست ہوتا ہے، اور پھر وہ اس کو اس کے کان کے اندر پھونک کر کے بتاتا ہے کہ ہاں بھائی اب یہ بندہ جو تو چیز ڈھونڈ رہا ہے نا وہ یہ فلاں فلاں جگہ پر ہے. اچھا اس کو کس نے بتایا؟ بھائی ادھر سے کوئی قریب ہی ہوگا نا. اب مثلا 5 6 7 8 بندے بیٹھے ہوئے ہیں، ہاں جی، اب 6 7 8 ان میں سے کسی نے کوئی چیز چرائی ہوگی تو وہ جو جس نے چرائی ہوگی اس کا شیطان بھی تو وہیں پر بیٹھا ہوا ہے اس بندے کے ساتھ، تو وہ اس کو بتا دے گا. ہاں جی، اور وہ چونکہ یہ بندہ شیطانی عمل کرنے والا ہے، ہاں جی، اس نے یہ کہتے ہیں چلا کاٹا چلا کاٹنا، یہ چلا اسی عمل کا نام ہے. یعنی کہ شیطان کو خوش کرنے کا کام، اس کا نام چلا ہے. شیطان کو خوش کرنے کا نام چلا ہے. ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے چلا کیا جا رہا ہے، ہاں جی، یہ آدھی رات کو اٹھ کے پیالے پہ پتہ نہیں کیا کیا، کئی ان کے طریقے ہوتے ہیں. بھئی یہ سارے شیطان کو خوش کرنے والے کام ہیں، اور جب شیطان کو خوش کرنے والے بندہ کام کرتا ہے تو پھر شیطان اس کا تعاون تو کرتا ہے نا. تو اب شیطان اس کے ساتھ جو دوسرا آدمی جس نے چوری کی ہے وہ بھی وہیں پر بیٹھا ہوا ہے، جو اس کا شیطان ہے اب وہ اس کو بتا دے گا. اب وہ شیطان اس کے کان میں پھر پھونک مارے گا، ہاں اس بندے نے چوری کی ہے، فلاں چیز فلاں فلاں جگہ پر رکھی ہوئی ہے، اور وہ اس کو بتا دیتا ہے. اور پھر تو ایک آدھ اس طرح کی چوری تو مل جاتی ہے، اور باقی ہزاروں چوریاں ہوتی ہیں. اگر اس طرح کے کام چلے نا تو پھر یہ پولیس اور پھر یہ جو کیمرے لوگ لگاتے ہیں سیکورٹی کے لیے یا پھر جو گارڈ رکھتے ہیں، پھر ان کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر اس طرح کے 2 4 باوے پکڑ کے بٹھا لو ہر تھانے میں، ہر محلے میں، ہر شہر میں، تو بس چوریاں وہاں سے تلاش کی جائیں گی. اس لیے بھائیو یہ لمبا تفصیل طلب بات ہے، انشاءاللہ اس پر ہم کبھی تفصیل سے بات کریں گے. لیکن یہ سب حرام ہے، ناجائز ہے، اور ان کی بات کی تائید تصدیق نہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ان شیطانوں سے اور ان جادوگروں سے محفوظ رکھے.